बिन पेट्रोल कैसे चलेगी गाड़ी, मुसाफिर की बढ़ गई ख्वारी। फैसलाबाद राजा चौक वारिसपुरा में पेट्रोल पंप्स बंद। पेट्रोल न मिलने से खुला पेट्रोल बेचने वालों की चांदी। शहरियों की हुकूमत से पेट्रोल दस्तयाबी की अपील। महंगाई पे महंगाई, गरीब की एक ही दुहाई। हफ्ते में शय खुरनोश आशारिया 17% महंगी हो गई। 51 में से 29 अशिया की कीमतें बढ़ गई। मजमूई तौर पर महंगाई की शरह 34.38% रिकॉर्ड की गई। 50 मंडियों से जमा डेटा के मुताबिक सब्जियां, दालें और सिगरेट महंगी हुई। टोबा टैक्सिंग के मोहल्ला मुस्तफाबाद में जेर जमीन बिछी हुई सुई नॉर्दर्न की पाइपलाइन लीक। गैस के अखराज से इलाका मकीनों में खौफो हरास। बच्चों को सांस लेने में दुश्वारी का सामना। अफसरान नोटिस लेकर पाइपलाइन को मरम्मत करवाएं, अहले इलाका की दुहाई। रात की ना इधर से बू फैल रही है, सांस का मसला हो रहा है। इधर सारे बच्चे वगैरह गुजरते हैं तो मज़ीद कुछ आना हो सकता है। तो इससे हमारी जो सुई एस वालों डिपार्टमेंट से गुजारिश है कि वो जल्द आएँ और बाकी इस मसले को हल करें। जंग में फेस्को की तुई लोड शेडिंग का अमल ना रुक सका। 132 खिवा और बिलो शहावल फीडर्स को बिजली की फ्राहमी शाम 4:30 बजे तक बंद रहेगी। उधर लालिया में गैर एलानिया लोड शेडिंग मामूल। मुरम्मती काम के नाम पर बिजली आज शाम 5 बजे तक बंद रहेगी। फेस्को ने सारिफीन के लिए आगाही पैगाम जारी कर दिया। समंदरी इंटरचेंज था समंदरी शहर दोरोया रोड की तामीर नो का मंसूबा सुसरवी का शिकार। स्कीम के लिए 1 अरब 66 करोड़ 58 लाख मुख्तस। रवा साल भी 50 करोड़ दिए गए। मुकर्ररा वक्त में मंसूबे पर काम मुकम्मल हो सका, ना ही एक्सीएन हाईवेज ने नोटिस लिया। प्राइज में गफलत, शहर की तरक्याती स्कीम्स और M&W प्लान की अदम दस्तयाबी। ऐसी बिल्डिंग शाहिद महमूद एक्सीएन सारा कमर ने से खदमात वापस और CNW रिपोर्ट करने का हुक्म। कमिश्नर फैसलाबाद सिलवत सईद का महकमा CNW को मुरासला। क्लीन एंड वेस्ट मैनेजमेंट का दफ्तरी औकात की पाबंदी न करने वाले मुलाजिमीन के खिलाफ कार्रवाई का फैसला। सूबा भर के अफसरान और मुलाजिमीन को हिदायत जारी। महकमा बिल्डिंग और हाईवेज फैसलाबाद यूएन को भी मुरासला जारी। DC विमेन यूनिवर्सिटी फैसलाबाद का तालिबा की हाजिरियों के मुतालिक बायोमेट्रिक करने का हुक्म। पहले मरहले में PhD स्कॉलर्स की हाजिरियां बायोमेट्रिक पर मुंतकिल की जाएंगी। तालिबात को IT डिपार्टमेंट में अपनी हाजिरियां बायोमेट्रिक सिस्टम पर रजिस्टर करवाने की हिदायत। फैसलाबाद में सस्ते आटे की फ्राहमी को यकीनी बनाने के लिए डिप्टी कमिश्नर अली अनान कमर मुतहरिक। जंग रोड मॉडल बाजार का दौरा, सप्लाई का जायजा लिया। शनाख्ती कार्ड के बगैर आटा फ्राहमी और मौसर इंतजाम की हिदायत जारी। असिस्टेंट कमिश्नर हेडक्वार्टर मुदस्सिर अहमद भी दौरे में डिप्टी कमिश्नर के हमरा रहे। फैसलाबाद के बुनियादी मराकज सेहत 633 में हिफाजती वैक्सीन जाया करने का मामला। CEO हेल्थ की शिकायत पर डिस्ट्रिक्ट मैनेजर PHFMC ने डॉक्टर आमना, डिस्पेंसर रियाज, नायब कासिद जफर इकबाल और चौकीदार हिजर हयात का कॉन्ट्रैक्ट खत्म करके नोटिफिकेशन जारी कर दिया। चिन्योट डिस्ट्रिक्ट हेल्थ फैसिलिटेशन कमेटी का इजलास। CEO हेल्थ अथॉरिटी डॉक्टर मुश्ताक बशीर ने अफसरान से कारकर्दगी रिपोर्ट तलब कर ली। बुनियादी मराकज सेहत पर गैर हाजिर डॉक्टरों को शोकोज नोटिस जारी। बिन पेट्रोल कैसे चलेगी गाड़ी, मुसाफिर की बढ़ गई ख्वारी। फैसलाबाद राजा चौक वारिसपुरा में पेट्रोल पंप्स बंद। पेट्रोल न मिलने से खुला पेट्रोल बेचने वालों की चांदी। शहरियों की हुकूमत से पेट्रोल दस्तयाबी की अपील। महंगाई पे महंगाई, गरीब की एक ही दुहाई। हफ्ते में शय खुरनोश आशारिया 17% महंगी हो गई। 51 में से 29 अशिया की कीमतें बढ़ गई। मजमूई तौर पर महंगाई की शरह 34.38% रिकॉर्ड की गई। 50 मंडियों से जमा डेटा के मुताबिक सब्जियां, दालें और सिगरेट महंगी हुई। टोबा टैक्सिंग के मोहल्ला मुस्तफाबाद में जेर जमीन बिछी हुई सुई नॉर्दर्न की पाइपलाइन लीक। गैस के अखराज से इलाका मकीनों में खौफो हरास। बच्चों को सांस लेने में दुश्वारी का सामना। अफसरान नोटिस लेकर पाइपलाइन को मरम्मत करवाएं, अहले इलाका की दुहाई।
رات کی نا ادھر سے بو پھیل رہی ہے, سانس کا مسئلہ ہو رہا ہے, ادھر سارے بچے وغیرہ گزرتے ہیں, تو مزید کوئی سانحہ ہو سکتا ہے, تو اس سے ہماری جو سوئی گیس والوں ڈپارٹمنٹ سے گزارش ہے کہ وہ جلد از جلد آئیں اور واقعی اس مسئلے کو حل کریں. جنگ میں فیسکو کی طویل لوڈ شیڈنگ کا عمل نہ رک سکا. 132 کھیوا اور بلو شہابل فیڈرز کو بجلی کی فراہمی شام 4:30 بجے تک بند رہے گی. ادھر لالیہ میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ معمول. مرمتی کام کے نام پر بجلی آج شام 5 بجے تک بند رہے گی. فیسکو نے صارفین کے لیے آگاہی پیغام جاری کر دیا. سمندری انٹرچینج تا سمندری شہر دو رویہ روڈ کی تعمیر نو کا منصوبہ سست روی کا شکار. اسکیم کے لیے 1,66,58,00,000 مختص. رواں سال بھی 50 کروڑ دیے گئے. مقررہ وقت میں منصوبے پر کام مکمل نہ ہو سکا, نہ ہی ایکسین ہائی ویز نے نوٹس لیا. فرائض میں غفلت, شہر کی ترقیاتی اسکیمز اور M&W پلان کی عدم دستیابی. ایسی بلڈنگ شاہد محمود ایکسین سارا قمر نے صحت خدمات واپس اور CNW رپورٹ کرنے کا حکم. کمشنر فیصل آباد سلوت صحت کا محکمہ CNW کو مراسلہ. کلین اینڈ ویسٹ مینجمنٹ کا دفتری اوقات کی پابندی نہ کرنے والے ملازمین کے خلاف کارروائی کا فیصلہ. صوبہ بھر کے افسران اور ملازمین کو ہدایات جاری. محکمہ بلڈنگ اور ہائی ویز فیصل آباد UN کو بھی مراسلہ جاری. DC ویمن یونیورسٹی فیصل آباد کا طالبہ کی حاضریوں کے متعلق بائیو میٹرک کرنے کا حکم. پہلے مرحلے میں PhD اسکالرز کی حاضریاں بائیو میٹرک پر منتقل کی جائیں گی. طالبات کو IT ڈپارٹمنٹ میں اپنی حاضریاں بائیو میٹرک سسٹم پر رجسٹر کروانے کی ہدایت. فیصل آباد میں سستے آٹے کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے ڈیپٹی کمشنر علی عنان قمر متحرک. جھنگ روڈ ماڈل بازار کا دورہ, سپلائی کا جائزہ لیا. شناختی کارڈ کے بغیر آٹا فراہمی اور مؤثر انتظامات کی ہدایت جاری. اسسٹنٹ کمشنر ہیڈ کوارٹر مدثر احمد بھی دورے میں ڈیپٹی کمشنر کے ہمراہ رہے. فیصل آباد کے بنیادی مراکز صحت 633 میں حفاظتی ویکسین ضائع کرنے کا معاملہ. CEO ہیلتھ کی شکایت پر ڈسٹرکٹ مینیجر PHFMC نے ڈاکٹر آمنہ, ڈسپنسر ریاض, نائب قاصد ظفر اقبال اور چوکیدار حضر حیات کا کانٹریکٹ ختم کر کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. چنیوٹ ڈسٹرکٹ ہیلتھ فیسیلیٹیشن کمیٹی کا اجلاس. CEO ہیلتھ اتھارٹی ڈاکٹر مشتاق بشیر نے افسران سے کارکردگی رپورٹ طلب کر لی. بنیادی مراکز صحت پر غیر حاضر ڈاکٹروں کو شوکوز نوٹسز جاری. اور فیصل آباد کے ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر باسل اکرم کی سالگرہ سیاسی اور سماجی شخصیات کی جانب سے مبارکبادیں. اہل خانہ اور احباب نے نیک خواہشات کا اظہار کیا.